बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अवाम के साथ साथ हमारे फॉर्मर वजीर खजाना हफीज शेख साहब भी महंगाई के जेर आताब आए हुए हैं, क्योंकि उनको उनकी नौकरी से निकाला गया महंगाई की वजह से। उनके नौकरी से निकाले जाने पर, उनको बरतरफ करने पर हफीज शेख साहब को बहुत ढेर सारे सवालात जन्म दे रहे हैं। सवाल उठ रहा है कि भाई अगर हफीज शेख साहब को निकाला परफॉर्मेंस पर गया है तो फिर सिर्फ और सिर्फ बरतरफी ही क्यों की गई, कोई एक्शन क्यों नहीं लिया गया। सवाल यह भी उठ रहा है कि अगर हफीज शेख साहब को महंगाई की वजह से निकाला गया है तो क्या सिर्फ और सिर्फ इसकी जिम्मेदारी हफीज शेख साहब के तनहा कंधों पर डाली गई है? क्या इसकी जिम्मेदारी मजीद मोहतरम प्राइम मिनिस्टर या हुकूमत पर नहीं डाली गई? सवाल यह भी उठ रहा है कि अगर हफीज शेख साहब की कारकर्दगी इतनी ही ज्यादा खराब थी तो 3 मार्च को, जी हां, जिस दिन सेनेट का इंतखाब था और उनको सेनेटर बनाने के लिए दिन रात एक किए गए थे, तब इस कारकर्दगी के बारे में दिमाग में क्यों नहीं रखा गया और हुकूमत उनको 6 साल के लिए सेनेटर बनाने जा रही थी, जो हफीज शेख साहब अब कैबिनेट का भी हिस्सा नहीं रहे। सवाल यह भी उठ रहा है कि क्या हुकूमत यह मान चुकी है कि उनके दौर में जो महंगाई का आलम है वो पिछले दौरे हुकूमतों के अदवार से ज्यादा है और उसकी वजह उनकी पॉलिसीज हैं, और अगर हुकूमत ये मान गई है तो फिर इसका तदारुक क्यों नहीं किया जा रहा और इस हवाले से मजीद कंसर्न्ड एक्शन क्यों नहीं लिया जा रहा। सवाल यह भी उठ रहा है हफीज शेख साहब को जॉबलेस करने के बाद कि भाई क्या पीडीएम की जो आपसी लड़ाई है उससे इमरान खान साहब मजबूत से मजबूत तर होते चले जा रहे हैं, और सवाल यह भी उठ रहा है कि क्या इमरान खान साहब इस पीडीएम की लड़ाई की आपसी लड़ाई के चक्कर में इतने मजबूत हो गए हैं कि वो एस्टैब्लिशमेंट नवाज, आईएमएफ नवाज जो हफीज शेख साहब है उनको अपनी काबीना से बाहर निकाल सकते हैं और अपनी मर्जी का, अपने पसंद का जो वजीर है उसको वजीर खजाना तैनात कर सकते हैं। ढेर सारे सवालात हैं, जवाब जानने की हम जरूर कोशिश करेंगे, क्योंकि कोरोना की जो सूरत हाल है वो भी पाकिस्तान के अंदर कुछ ठीक नहीं है। इतने बुरे हालात हैं, कोरोना इतना ज्यादा फैल रहा है, थर्ड वेव बड़ी स्ट्रांग है। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने अपना कोविड टेस्ट नेगेटिव कराने से पहले ही काम करना शुरू कर दिया है। आज भी अपने ट्रैक सूट में बड़े एक्टिव नजर आए और वो कह रहे हैं कि जी मुझे सिम्टम्स नहीं है, सो दैट्स व्हाई ही इज बैक टू वर्क। और इसके बावजूद हमारे पास वैक्सीनेशन का जो सिस्टम है वो पूरा नहीं है। कोशिश करेंगे कि आज के पैनलिस्ट से इन दोनों अहम इश्यूज के ऊपर बात की जाए। अंदलीब अब्बास साहिबा ने मुझे ज्वाइन किया है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उनका ताल्लुक है, वन ऑफ द वेरी सेन वॉइस फ्रॉम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, सिटिंग एमएनए है। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। अजमा बुखारी साहिबा ने मुझे ज्वाइन किया हुआ है, पीएमएलएन से उनका ताल्लुक है, ऑपोजिशन बेंचेस पर हैं, इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी है पंजाब की पीएमएलएन की। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद, बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। फैसल करीम कुंडी साहब इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, अब से थोड़ी देर में वो भी हमारे इस शो का हिस्सा होंगे थ्रू स्काइप। तीनों मेहमानों को मैं खुश आमदीद कहती हूँ। अंदलीब साहिबा, आपसे आगाज कर लेती हूँ। हफीज शेख साहब को जॉबलेस कर दिया, उनको निकाल दिया, वजह हमें बताई गई है महंगाई है। सो अगर महंगाई वजह है तो 2 सवाल आपके सामने रखती हूँ, क्या इसकी पूरी की पूरी जिम्मेदारी सिर्फ हफीज शेख साहब के ऊपर है, और अगर इतनी बुरी परफॉर्मेंस थी तो सिर्फ एक्शन बरतरफी हफीज शेख साहब की ही क्यों हुई है, बाकी और कैबिनेट के ऊपर एक्शन क्यों नहीं लिया जा रहा? प्राइम मिनिस्टर अपने बारे में क्या कहेंगे इस हवाले से? विनेश, इसमें सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज है वो इसको उस कॉन्टेक्स्ट में देखना है कि उनको इलेक्शन हमने लड़ा, उन्होंने इलेक्शन लड़ा, अनफॉर्चुनेटली जो हॉर्स ट्रेडिंग हुई और जो कुछ हुआ, वीडियोस देखी आपने, तो वो इलेक्शन नहीं जीत सके बिकॉज एक कॉन्स्टिट्यूशनल रिक्वायरमेंट है कि आप उनको नहीं रख सकते जब तक कि वो इलेक्टेड ना हो। तो उनका जो पीरियड था वो जून में खत्म हो रहा था और 2 उसमें राय थी। एक थी कि जी जून तक चलने दें, बजट बना जाए, लेकिन फिर एक और राय ये थी कि जी बजट अगर वो बना गए और कोई और बंदा आया तो फिर वो उसके लिए बड़ा मुश्किल वक्त होगा कि एक बजट किसी और हाथ से बना हुआ है या सोच से बना हुआ है या टीम से बना हुआ है। तो उसमें फिर यही सोचा गया कि जी बजट बनाने का वक्त जब शुरू हो रहा है तो उस वक्त देन वी शुड हैव समबडी जिसको हमने टेक्निकली भी और कॉन्स्टिट्यूशनली भी आगे लेके चलना है। तो ये मेजर वजह थी उनको चेंज करने की, वरना आप सही कह रही हैं कि अगर कोई और वजह होती तो वो तो जब इलेक्शन लड़ रहे थे तब भी थी और उससे बात भी थी। तो जो मेजर रीजन है वो कॉन्स्टिट्यूशनल रिक्वायरमेंट थी और एक कंसिडरेशन थी कि जी इस वक्त जून 30 को किया जाए या अब किया जाए, और मेजॉरिटी की राय ये थी कि जी जिसने टेक ओवर करना है उसको बजट की ओनरशिप देनी चाहिए। तो इस वजह से ये डिसीजन
ٹھیک ہے, میرے ساتھ بنے رہیے گا, واپس آؤں گی آپ کے پاس. ازما بخاری صاحبہ, آپ نے اندلیب کو سنا, انہوں نے آپ کو ریزنز بھی بتائی. آپ لوگ ہمیشہ سے کرٹیسائز کرتے رہے ہیں حفیظ شیخ صاحب کی ایسے وزارت خزانہ میں انٹری, اور آپ ہمیشہ کہتے رہے ہیں کہ جی یہ باہر سے آئے ہیں اور یہ باہر ہی چلے جائیں گے, اپنے بیک پیکس کریں گے. دیر سے ہی صحیح, لیکن پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے ایک ایکشن لیا, ان کو باہر نکال دیا. اب تو آپ خوش ہیں نا, اب تو آپ کا کرٹیسزم وزارت خزانہ کو لے کر کے ختم ہو جانا چاہیے. بہت شکریہ بینش, لیکن مجھے تو سمجھ میں نہیں آتی کہ کون اس سادگی پہ نہ مر جائے ہے خدا. ہمیں شبلی فراز صاحب بتا رہے ہیں کہ اس کے اندر بھی آپ عمران خان کی تعریف کریں, کیونکہ ان کو مہنگائی میں بہت خیال آ گیا ہے غریب عوام کا, اور اس لیے انہوں نے اپنا تیسرا وزیر خزانہ بدل دیا ہے. اور دلیپ صاحب آج بتا رہی ہیں کہ وہ جو ہے وہ جون تک رہ سکتے تھے, جون تک وہ فیڈرل منسٹر رہ سکتے تھے, لیکن اس کے باوجود اگر ان کو ریٹین کرنا ہوتا تو وہ ریٹین کیے جا سکتے تھے, فیڈرل منسٹر نہ ہوتے, وہ جیسے پہلے ایڈوائزر تھے یا وہ تھے, وہ کیے جا سکتے تھے. فیڈرل منسٹر کے لیے جو ہے اس کا الیکٹڈ ہونا ضروری ہوتا ہے. تو ایک تو یہ بات درست کر لیجئے. دوسری بات یہ ہے کہ وہ اپنا کام کر کے جا رہے ہیں. بینش, آپ کو میرا خیال ہے اب تک خبر نہیں پہنچی, جو پاکستان کو جن حالات پر انہوں نے لے کے آنا تھا وہ لے آئے ہیں. انہوں نے پاکستان کو آئی ایم ایف کی کالونی بنانا تھا, وہ انہوں نے بنا دیا ہے. اسٹیٹ بینک کو انہوں نے گروی رکھ دینا تھا پوری دنیا کے سامنے, آئی ایم ایف کے سامنے. اپنا کام بڑی بخوبی کیا انہوں نے, اور آپ کہہ رہی ہیں وہ جاب لیس ہو گئے. کیا کرتی ہیں آپ؟ وہ جہاں سے آئے تھے, آئی ایم ایف کے جو نمائندے تھے, آئی ایم ایف میں بڑی اچھی ان کی دوبارہ پوسٹ ہوگی, وہ اپنی جاب وہاں کریں گے. یہاں ہم ہیں پاگل بننے کے لیے پاکستان کی عوام, کہ آپ نے خود کر آپ کچھ نہیں سکتے. مجھے یہ بتائیے, پیٹرول کی پرائس کی منظوری کون دیتا ہے؟ وزیر اعظم. بجلی کی قیمتوں کی منظوری کی پرائس کون منظوری دیتا ہے؟ وزیر اعظم. گیس کی پرائسز کون بڑھاتا ہے؟ وزیر اعظم. اور نلائق کون ہے ہمارا سب سے زیادہ؟ وہ ہے وزیر اعظم. اب یہ سارے جب کمپوننٹس آپ ملائیں گے تو اس کے بعد مجھے بتائیں وزیر خزانہ کیا کرے گا؟ منظوری تو یہ دیتے ہیں جب پیٹرول کی پرائس بڑھے گی, گیس کی پرائس بڑھے گی, بجلی کی پرائس بڑھے گی تو مہنگائی تو ہوگی, اور مہنگائی ہو رہی ہے. اور اس مہنگائی سے پہلے تو یہ خود کہتے ہیں مہنگائی ہے ہی نہیں, مہنگائی میں کمی آ رہی ہے, ملک ترقی کر رہا ہے, پتہ نہیں ملک کہاں سے کہاں پہنچ گیا ہے. اور یہاں عالم یہ ہے کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان جو ہے پوری دنیا میں یہ اٹانومی جو یہ اسٹیٹ بینک کو دینے کے لیے آرڈیننس لے کے آئے ہیں, وہ بجٹ تیار کریں نہ کریں کوئی فرق نہیں پڑتا. انہوں نے پاکستان کے اسٹیٹ بینک کو آئی ایم ایف کو گروی رکھنے کے لیے آرڈیننس جاری کرا دیا ہے. وہ ان کا کام تھا جو وہ کرنے آئے تھے, اور انہوں نے بخوبی کر لیا ہے. اب پاکستان کی قوم جانے اور ہم جانے, اور ہمیں پھر سے لڑنا پڑے گا پاکستان کے اداروں کو ان سے بچانے کے لیے, کہ آپ اپنی مرضی سے پاکستان کے اداروں کو گروی نہیں رکھ سکتے. پہلے باتیں ہوا کرتی تھی کہ جی وہ گروی رکھ دیا, فلانا ہو گیا, اب تو آرڈیننس آ گیا. اب تو آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان جو ہے وہ انہوں نے آئی ایم ایف کے حوالے کر دیا ہے. نہ اس کے ملازم کو کوئی پوچھ سکے گا, نہ اس کے خلاف کوئی کاروائی ہو سکتی ہے, نہ آپ ان کو پوچھ سکتے ہیں. ان کا جو دل کہے گا وہ کریں گے, اور ان کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہوگا. آئی ایم سوری, یہ نہیں ہو سکتا. حفیظ شیخ صاحب جو اپنا کام کر کے جا چکے ہیں, لیکن اس کے کانسیکوینسز ہمیں بھگتنے ہیں, مہنگائی کی شکل میں بھی, یہ اداروں کو جو ہے یہ اپنے بادشاہت میں بیچ رہے ہیں اس کو بھی. اس کو ریزسٹ ہمیں کرنا ہے, کیونکہ ہم پاکستانی ہیں, ہمیں یہی مرنا ہے, ہمیں یہی جینا ہے. لیکن ازما صرف آپ لوگوں نے نہیں بھگتنا, عمران خان صاحب کے بھی 2 سال ہے نا, عمران خان صاحب ابھی وہیں پر ہیں, وہ انہوں نے ابھی مزید جواب دینا ہے. حماد اظہر کو لے کر آئے ہیں, ہی از اے ٹرو فیس آف پاکستان تحریک انصاف. جہاں تعریف بنتی ہے وہاں پر تو آپ تعریف کریں نا. ایٹ لیسٹ پرائم منسٹر کے اندر اتنے گٹس ہیں, اگر ایک بندہ نہیں صحیح کام کر رہا ہے یا اس کا کام ختم ہو گیا ہے, اس کو نکال تو سکتے. اس سے پہلے کون وزیر اعظم ایسا کر سکتا تھا اپنی کیبنٹ میں؟ کسی نے کیا اس سے پہلے؟ نہیں, اتنے اس سے زیادہ نہ کوئی وزیر اعظم نالائق تھا, نہ کوئی وزیر ہوتا تھا, نہ وہ اتنا نالائق ہوتا تھا. آپ یاد کیجئے, عمران خان صاحب نے کہا تھا میرے پاس ٹیم تیار ہے, اور بس میں نے ٹیم جو ہے وہ بنا لی ہوئی ہے, اور بس ٹیم نے آنا ہے. ان کے پوسٹر بوائے تھے اسد عمر, یاد ہے نا آپ کو, وہ ہمیں کیلکولیشن بھی بڑی بتایا کرتے تھے. وہ پہلے وزیر خزانہ تھے, ان کو کس جو ہے وہ عزت افزائی کے ساتھ آئی ایم ایف کے کہنے پہ نکالا گیا. پھر اس کے بعد ایک اور موصوف لائے گئے. حماد اظہر تو بیچارہ ایسا ہے, وہ فٹ بال ہے, جدھر کو دل چاہتا ہے تو کک مارتے ہیں, ادھر گھس جاتا ہے. خسرو بختیار جو ہے وہ چینی میں پیسے کھا لے, اور ٹھیک ہے کوئی بات نہیں, تم دوسری سائڈ پہ چلے جاؤ, حماد اظہر آ جائے گا. تو حماد اظہر تو بیچارہ ان کا 11th مین ہے, وہ جہاں دل چاہے اس کو وہاں کھلانے کی کوشش کرتے ہیں. ان کا اکانومی سے پاکستان کی مہنگائی سے لینا جانا تو ہے نہیں, آئی ایم ایف جانے اور ہم جانے. اندلیب صاحبہ, ادارے گروی رکھ دیا آپ لوگوں نے. آپ لوگوں کا مہنگائی سے کوئی لینا دینا نہیں ہے, بس عوام جانے اور اپوزیشن جانے, یہ اپوزیشن کا سٹیک ہے. دینش, میں بالکل سمجھتی ہوں کہ جہاں سے یہ آ رہے ہیں یہ بالکل ان کی جو مائنڈ سیٹ ہے وہ تو سیٹ مائنڈ ہے, کیونکہ ساری عمر یہ کیا کہ پہلے ابو جی آئے,
फिर अब्बू जी ने कहा कि बेटी जी जो है वो आ जाएगी और पार्टी भी संभाल लेगी। आपको याद होगा उसको यूथ लोन का हेड बना दिया था चेयरपर्सन मरियम को 100 बिलियन पे, और हमने केस किया तो पता चला जी क्या क्वालिफिकेशंस है कि जी पीएचडी की हुई है मरियम ने। हमने चैलेंज किया, हमने कहा जी डिग्री ला के दिखाएं। कहा जी अब्बू गए हुए हैं जर्मनी के दौरे पे और वो डिग्री साथ ले गए। तो फिर जज साहब ने बुलाया, आपने ये सबने रिपोर्ट किया था, जज साहब ने कहा कि इतना बड़ा झूठ ना बोले क्योंकि अगर डिग्री ना बरामद हुई तो ये जेल में जाएगी। तो उसके बाद उन्होंने केस विड्रॉ किया और वो खत्म हुआ केस। तो ये तो इनकी काबिलियत है कि जी आप अब्बू हो, फुप्पो हो, भतीजा हो, भांजा हो और उसके बाद समधी हो। सबसे बड़ी बात कि एक बंदे ने एक्सपोर्ट्स, एक फाइनेंस मिनिस्टर था, शायद आपको याद हो, अब तो वो बेचारा भगौड़ा और इश्तेहारी और क्या नाम है कॉन्विक्ट है, भागा हुआ पाकिस्तान से, और दोनों समधी भागे हुए हैं, दोनों भागे हुए हैं। वो बिलावल ने अच्छा कहा और उसने कहा जी किसके बाप की बात कर रहे हैं, हमें बाप कह रहे हैं, अपना बाप तो भाग गया हुआ है। तो ये हाल है इनका कि उनको जब फाइनेंस मिनिस्टर को उन्होंने एक्सपोर्ट्स को 25 से 20 बिलियन डॉलर पे कर दिया और पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा करंट अकाउंट डेफिसिट 20 बिलियन डॉलर जब ये छोड़ के गए हैं, नेगेटिव मूडीज ने करार दिया, अनस्टेबल और बैंकरप्ट इकोनॉमी करार दी। तो उसके बावजूद इन्होंने उनको भगौड़े को डाला। खाकान अब्बासी प्राइम मिनिस्टर थे और दुशांबे जा रहे थे और अपना जहाज मोड़ के उसको टैक्सी की तरह इनको बाहर वहाँ पॉलिटिकल असाइलम के लिए छोड़ के आए। तो ये बिल्कुल ठीक कहती हैं क्योंकि इनके दौर के अंदर तो जो फुफ्फी मामी चाची वो तबाह करे मुल्क को, वो खाएं, वो लूटे, उसके बाद वो बाहर चले जाएं और वहाँ जाके वो भगौड़े हो जाएं। और इनके लीडर भी माशाल्लाह, खुद तो मरियम कहती है कि उनको तो अपनी जान के लाले पड़े हैं, वो नहीं पाकिस्तान आएंगे, उन्होंने अपनी जान बचानी है। तो ये इनका हाल है, इनकी लीडरशिप का हाल है, इनकी अहलियत का हाल है, इनकी काबिलियत का हाल है। सिर्फ एक चीज काउंट करती है कि अबू जी हो और पाकिस्तान के एसेट्स हो उनको उड़ाएं, उसके बाद हम भगौड़े हों, हम इश्तेहारी हों, हम कॉन्विक्ट हों, हम मुजरिम हों और हम बाहर जाके वहां से बढ़के मारें। तो बिलावल ने बड़ा अच्छा ये उनको कहा कि सिलेक्टेड तो आप है, एक फैमिली है लाहौर की जो बार बार सिलेक्टेड होती है। वो कहता सिलेक्टेड का लफ्ज मैंने दिया है। और वो अच्छा अंजलि, वैसे मुझे पता है क्या चीज इंटरेस्टिंग लगी, आपकी बातें तमाम बातें सर आंखों पर उसका जवाब अजमा देंगी। नहीं एक मिनट अजमा, मुझे अच्छी ये चीज लगी कि आपने दो दफा आपने बिलावल को कोट किया है। तो मैं जरा पहले बिलावल की पार्टी के पास चले जाओ अजमा, फिर मैं आपसे आके पॉइंट ऑफ व्यू लूंगी। लेकिन अंजलि आप ये जरूर याद रखें कि इन दोनों में जितनी चाहे मर्जी लड़ाई हो जाए, आपके अभी भी ये अगेंस्ट ही है। फैसल कुंडी साहब अस्सलाम वालेकुम, आपको मेरी आवाज आ रही है? आपने लेट ज्वाइन किया, आई नो यू वर हैविंग योर प्रेयर्स डन, लेकिन मैं आपसे ये जरूर सबसे पहले पॉइंट ऑफ व्यू जानना चाहूंगी कि हफीज शेख साहब को बरतरफ कर दिया है, इसका क्रेडिट बिलावल साहब ले रहे हैं। वो ट्विटर पे कह रहे हैं कि भाई ये हमारी कामयाबी है, ये पीडीएम की कामयाबी है कि जिस तरीके से हमने उनको सेनेट के इलेक्शन में हरा दिया, एक्सेट्रा। जरा प्लीज समझाएंगे कि आप लोगों की इसमें क्या कामयाबी हो गई और आपने कैसे कन्विंस कर दिया इमरान खान साहब को कि वो अपनी कैबिनेट में चेंज ले आए? जरा ये पहले बताइए जी कुंडी साहब। सॉरी बिनेश, अगर आप सवाल रिपीट करें, आपकी आवाज ब्रेक हो रही थी, अगर आप थोड़ा सा सवाल रिपीट कर दें। आवाज जा रही है आपको? अभी आ रही है आपकी आवाज जी। कुंडी साहब आपको आवाज आ रही है मेरी? आपने सवाल सुना? आप आवाज आ रही, आपकी आवाज अभी आ रही है मुझे जी। फैसल साहब आप इसकी जिम्मेदारी ले रहे हैं, इसका क्रेडिट ले रहे हैं कि हफीज शेख की जो बरतरफी है वो आप लोगों की वजह से है, पीडीएम की वजह से है। समझाएंगे कैसे? चलें, लेट मी फिक्स दिस ऑडियो, आई एम रियली सॉरी गाइस। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ भी जानेंगे और रज़मा से उनका जवाब भी जानेंगे। एक ब्रेक, विल बी बैक।
वेलकम बैक जी। फैसल करीम कुंडी साहब नमाज पढ़ के हमें ज्वाइन कर चुके हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इन्फॉर्मेशन सेक्रेटरी। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। अज़मा बुखारी साहिबा मेरे साथ मौजूद है, इन्फॉर्मेशन सेक्रेटरी पंजाब है PMLN से। अंदलीब अब्बास साहिबा मेरे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, सिटिंग MNA हैं। तीनों मेहमानों को एक दफ़ा फिर से खुश आमदीद, बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। जी फैसल, जब आप नमाज पढ़ रहे थे हम बात कर रहे थे हफीज शेख साहब को जिस तरीके से रुखसत किया गया, उनको फायर किया गया या जॉबलेस कर दिया गया, इसका क्रेडिट आप क्यों ले रहे हैं? ऐसा आपने क्या कर दिया कि इमरान खान साहब को ये डिसीजन लेना पड़ा? पहले ये समझाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए बेनिश, कल चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी इस पे एक स्टेटमेंट दी थी। हफीज शेख साहब जब आए थे तो हमारे PTI के जो दोस्त थे, वजीर आजम से लेके उनके तर्जमानों तक और उनके तमाम पार्लियामेंटेरियंस तक हफीज शेख की जो कसीदे बयान करते नहीं थकते थे। कल उनका थोड़ा सी स्टेटमेंट जैसे टीवी पे चली कि वो रिप्लेस हो रहे हैं, सारा मलबा, सारा गन, सारी अपनी नाकामी, नालायकी सब उसके खाते में डाल दिया कि इन्होंने हमें तबाह बर्बाद कर दिया, अच्छे हमारी जान छूट गई है। और हमेशा ऐसे करते हैं, जिसको जैसे निकालते हैं विद इन सेकेंड्स, मिनट्स इनकी जो है ना वो शुरू हो जाती है, रिकवरियां शुरू हो जाती हैं कि जी हम अभी तक ठीक काम कर रहे थे लेकिन इसकी वजह से हम बेड़ा हो गए। बिनिश, आपको याद होगा जब सेनेट का इलेक्शन हो रहा था और मैंने आपको कहा था कि जब इमरान खान साहब वोट डालने जाएंगे तो वो गिलानी साहब का और हफीज शेख साहब का जो मुवाजना करेंगे और वो सोचेंगे कि मुझ पे एक शख्स मुसल्लत किया गया IMF की तरफ से। आपको वर्डिंग्स याद होंगी, फंस रही आपको याद होंगी वर्डिंग्स। तो वो जब वोट डालेंगे तो डेफिनेटली वो कहेंगे ये शख्स मुझ पे मुसल्लत किया गया है तो मैं इसको वोट नहीं दूंगा और मैं यूसुफ रज़ा गिलानी को वोट दूंगा। इनडायरेक्टली उन्होंने हमें वोट दे दिया। वोट खराब करना भी वोट देना होता है ना। तो वो देखें, आज अगर उनको हफीज शेख इतनी अच्छा बंदा है, बड़ा ही कॉम्पिटेंट बंदा है, तो आज इनके पास KP में मेजोरिटी है, लें उसको सेनेटर, इनकी मईशत ठीक कर दे। आज ये वो लोग हैं कि जिन्होंने कहा था कि जैसे भी हम मुंतखब होंगे, आप एक वजीर की स्टेटमेंट देख रहे हो, जब इमरान खान जब आएगा तो पहले दिन $100 अरब IMF के मुंह पे मारेगा, $100 अरब वर्ल्ड बैंक के मुंह पे मारेगा। अब इन्होंने क्या कर दिया, वही पूरा स्टेट बैंक उनके मुंह पे मार दिया है। अब वो स्टेट बैंक को जो मार दिया वो उनकी मर्जी है कि स्टेट बैंक के साथ वो क्या करें। अब मतलब है कि अब अपनी नाकामी को वो हफीज शेख खाते में डालना चाहते हैं, वरना हफीज शेख को ये सेंटर बना सकते हैं, बड़ी बात नहीं है, बना सकते हैं। ये ले इस हफीज शेख को दोबारा, अगर कहते हैं कि शेख बहुत अच्छे आदमी है, लेकिन नहीं, इन्होंने अपनी जो नाकामियां वो किसी खाते में तो डालनी है। जैसे माजी में इनके देखे हर महीने कोई ना कोई प्लेयर चेंज होता है। आज तक कप्तान साहब अपनी टीम नहीं बना सका, जो कहता था कि मैं जो है ये पाकिस्तान का वर्ल्ड कप जीतूंगा, ये पॉलिटिकल वर्ल्ड कप जो 5 साल है, आज तक उनसे टीम नहीं बन सकी। कभी एक को निकालते हैं, कभी दूसरे को निकालते हैं, कभी तीसरे को निकालते हैं। अभी भी जो है वो तजब्जुब का शिकार है। अभी टीवी में आ रहा है कोई कौन सी मिनिस्ट्री है, कोई मिनिस्ट्रों को तोड़ रहे हैं, 2 हिस्सों में बांट रहे हैं कि आधा तीतर आधा बटेर कर लो, एक तुम्हारे पास हो रहा है और उसके ऊपर स्पेशल असिस्टेंट की फोर्स लगा दो। तो जो इन्होंने चीजें लगी, जो भी कर ले, ये जो कुछ भी कर ले, इनसे चीजें ठीक होनी नहीं है, क्योंकि इनसे अब जो है वो गाड़ी निकलती है। आप मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि आप लोग अब डिक्टेटर बन गए हैं? मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि आप लोग डिक्टेशन दे रहे हैं? जैसे आपका ये मानना है कि आपके हुक्म के ऊपर हफीज शेख को फारिग कर दिया गया, अब आप अगला हुक्म ये सादर करना चाहते हैं कि आपके हुक्म के ऊपर जो नून लीग है वो मरियम नवाज को पीछे करके हमजा शहबाज को या शहबाज शरीफ को आगे ले आए। ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में डिक्टेटर की रूह कहां से आ गई है? ये डिक्टेशन कब से आपने देना शुरू कर दिया है? ऐसा क्यों लग रहा है कि आप लोग डिक्टेशन देना चाहते हैं? देखें, आप ना हम डिक्टेशन दे रहे हैं ना हम डिक्टेटर हैं। चेयरमैन बिलावल साहब ने कहा कि PDM की जीत है, क्योंकि PDM के कैंडिडेट यूसुफ रज़ा गिलानी साहब जीते, हफीज शेख साहब हारे। आज उनको ये बहाना बना जा रहा है कि आप इलेक्शन नहीं जीत सके, हम आपको जो है जो आपको कुछ नहीं कर सकते, आप मेहरबानी करें, आपको जो टास्क दिया गया था वो आपने अचीव कर लिया है। स्टेट बैंक से लेके महंगाई, मईशत तबाही में, आपके ऊपर टैक्सेस लगाने में, सब कुछ उसने कर लिया है। अब वो जाके वहां पर जाएंगे, वहां से आपको ऑपरेट करेंगे, उनकी मर्जी है जो कुछ करें। अब ये देखें, ये चीजें आपने माजी में देखा, जो वज़रा को निकाले, क्या क्या इल्जाम नहीं लगे, किधर गए वो इस वाले चीनी वाले, किधर गए वो आटे वाले, किधर गए वो दवाइयों वाले, किधर गए सुनामी वाले, क्या क्या चीज का, कौन से चीज पे इनके लोगों ने। ये मैं आपको छोटी सी मिसाल दूं, वो बाजार में जब होते थे ना, वो जाते थे जेब पुतरे, वो जेब काटते थे, जब जेब काटते पकड़े जाते थे, उनका सरदार आ जाता, उनको 2 लगाते, कहते ये तुम इधर ये क्या कर रहे हो, भागो यहाँ से इस इलाके से। तो इनका काम भी ये, इनकी ATM मशीनें हैं, अपनी ATM की पैसे पूरे करते हैं, उनको 2 थप्पड़ लगाते हैं, यहाँ से भागो, और फिर कहते हैं यार गायब हो जाते हैं। अब किसी की भी इन्वेस्टिगेशन नहीं हुई, किसी के भी जो इन्होंने इल्जामात लगाए हैं, जिन्होंने पैसे खाए हैं, जहाँ पे बड़े बड़े खांचे मारे हैं, आज तक हमें नहीं पता चला कि वो किधर गए। अभी वो देखिए पेट्रोलियम वाले
وہ تو آج بلاول کی تعریف بھی کر رہی تھی. میں پوچھتی ہوں اندلیب میرے ساتھ ہی, لیکن پہلے میں ازما کی طرف جاؤں گی. ازما, آپ پاکستان پیپلز پارٹی مریم نواز شریف کے بجائے اب حمزہ شہباز شریف صاحب کے ساتھ تعلقات بڑھانا چاہتی ہے, آگے ورکنگ ریلیشن ان کے ساتھ کرنا چاہتی ہے. آپ لوگ کو کوئی پرابلم تو نہیں ہے نا, کیونکہ وہ بھی آپ ہی کے لیڈر ہے؟ دیکھیے بینش, ہر پارٹی کی ایک ہیرارکی ہوتی ہے اور ہر پارٹی نے کیسے چلنا ہے اس کا فیصلہ خود پارٹی کیا کرتی ہے, کوئی دوسری پارٹی نہیں کرتی. اور ہماری پارٹی میں میاں محمد نواز شریف صاحب جو وہ فیصلے کرتے ہیں باقی پوری پارٹی کی مشاورت کے ساتھ. تو اس لیے یہ میں نہیں سمجھتی کہ اس کے اوپر کوئی زیادہ بات کرنے کی ضرورت ہے یا اس پہ بات کی جا سکتی ہے. اب ایک دو باتیں میں نے ضرور اندلیب پہ رسپونڈ کرنی ہے. پہلے تو یہ ہے کہ ضرور ازما سوری ضرور رسپونڈ کیجیے گا. میرا پلیز ایک چھوٹا سا سپلیمنٹری کوسچن لے لیں. آپ واقعی سمجھتی ہیں کہ اس کے اوپر بات نہیں کرنی چاہیے, یا آپ شہباز شریف صاحب کی طرح کوسچن اوائڈ کرنا چاہتی ہے, جس طرح آج شہباز شریف صاحب اتنے بے خبر, ان سے صحافی سوال پوچھ رہے پی ڈی ایم کے بارے میں, وہ اتنے بے خبر نکلے, کہتے بھائی میں تو اپنے کیسز بھگت رہا ہوں, مجھے کیا پتا, میں تو جیل میں ہوں. ان کو واقعی نہیں پتا, یا پھر جو پاکستان پیپلز پارٹی اسٹیبلشمنٹ جو کرنا چاہ رہی تھی, ڈیوائڈ اینڈ رول والا کام جو پاکستان پیپلز پارٹی نے پکڑا ہے, اس چکر کے اندر شہباز شریف صاحب نے چپ رہنا ہی مناسب سمجھا؟ مجھے آنیسٹلی اس کا جواب دے دیجیے. پھر آپ جتنا چاہیں مرضی جواب دینا چاہتی دیجیے. دیکھو یہ 40 سال سے پٹ چکی ہے فلم, یہ جو ہے یہ فلم پٹ گئی, ہر ایک نے کوشش کر کے دیکھ لی, کچھ نہیں ہوا. اب بھی جس کا دل چاہتا ہے وہ کر کے دیکھ لے. میں بالکل اوائڈ نہیں کر رہی, میں اس کو اہمیت نہیں دے رہی, اور جان بوجھ کے اہمیت نہیں دے رہی, کیونکہ میں سمجھتی ہوں کہ میری پارٹی میں اس چیز کی گنجائش نہیں ہے. مریم نواز شریف صاحبہ کی ایک اپنی جگہ ہے اور وہ اپنی جگہ پہ کام کر رہی ہیں. حمزہ شہباز شریف صاحب کی ایک اپنی جگہ ہے. جو مجھے لگا ہے جس ریفرنس میں بات ہوئی تھی وہ یہ ہے کہ چونکہ پنجاب میں تبدیلی کے حوالے سے بات ہو رہی تھی, اور حمزہ صاحب جو ہے وہ اپوزیشن لیڈر ہیں, تو ظاہر ہے مین پہلے جو ہے وہ بات چیت تم سے جو ہے یہ انہوں نے کہا کہ کرنا چاہتے ہیں. لیکن ظاہر ہے حمزہ صاحب جو ہے وہ بھی میاں محمد نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب سے منظوری کے بعد ہی کوئی فیصلہ کرتے ہیں, جس میں پوری پارٹی بھی شامل ہوتی ہے. تو اس لیے میں یہ کانسپریسی تھی نا, بہت پٹ گئی ہے فلم, یہ اس فلم میں اب مطلب مزہ نہیں ہے, اس کا اب مزہ نہیں آتا بات کرنے کے لیے. اب جو مجھے قابلیت, جو ابھی مجھے بہت اندلیب نے قابلیت سنائی ہے نا, مطلب حماد اظہر کی تعریفیں, اور مطلب پہلے تو پوچھنا چاہتی ہوں کہ اندلیب صاحب کو پتا ہے کہ حماد اظہر صاحب نے 2015 میں کتنا ٹیکس دیا تھا؟ انہوں نے 2015 میں 0 ٹیکس دیا تھا. اس کے بعد انہوں نے 800 کچھ روپے ٹیکس دیا 2016 میں, اور 2017 سے وہ جو ہے وہ ٹیکس دینا شروع ہوئے. اور وہ بھی ان کی کتنی قابلیت ہے, میں کہہ رہی ہوں اس دفعہ عمران خان صاحب نے 3 وزیر خزانہ بدل لیے, نہیں ہوا نا. میرا ایک مخلصانہ مشورہ اس دفعہ وزیر اعظم بدل کے دیکھ, یقین مانے میں سمجھتی ہوں کہ وہ جو رحمت, جو ایک ہمارے ملک پہ نحوست آئی ہوئی ہے, جو ہمارے ملک سے رحمت اٹھ گئی ہوئی ہے, جو ہمارے سیاپے پہ ہمیں پڑے ہوئے ہیں, وہ شاید جو ہے وہ اس سے حل ہو جائے. اور اللہ کی شان ہے کہ وہ عمران خان جو 3rd ڈگری جو ہے وہ اسپورٹس کے کوٹے کے اوپر جو 3rd ڈویژن میں پاس ہو کے آیا ہے, جس نے ایک یونین کاؤنسل کبھی نہیں چلائی, جس کی ATM اس کے گھر کے کچن چلاتی ہے, وہ 22 کروڑ کا ملک چلا رہے ہیں, اور پھر آ کے کہہ رہے ہیں 2 سال تک تو مجھے پتہ ہی نہیں چلا, مجھے لوگ رپورٹیں غلط دے رہے تھے. تو میں نے تو ایک دن کہا تھا کہ بھائی ان کو کوئی جو ہے وہ سپلیمنٹس پلانا شروع کرو, ان کو شاید یہ جن کا دماغی جو گروتھ ہے وہ ہونی شروع ہو جائے. محترمہ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ نواز شریف واقعی سب کھا گیا, اسحاق ڈار بھی کھا گئے, لیکن انہوں نے اس ملک کا آٹا چینی نہیں کھایا, انہوں نے ملک ہمارا کشمیر نہیں کھایا, انہوں نے ہماری ویکسین نہیں کھا لی, انہوں نے ہمارا کورونا کے پیسے نہیں کھا لیے, انہوں نے اس ملک کے اندر جو ہے وہ تباہی بربادی نہیں کر دی. وہ جہاں ملک چھوڑ کے گئے تھے یہ وہیں پر رہنے دیتے تھے. بار بار کرنٹ ڈیفیسٹ کی بات کرتی ہے محترمہ, اور یہ بھول جاتی ہیں کہ محترمہ اس وقت اس دور میں سی پیک کی مشینری آ رہی تھی, ملک کے اندر جو ہے وہ ہمارے پاور پلانٹس لگ رہے تھے, ملک کے اندر انفراسٹرکچر ڈیولپ ہو رہا تھا. ازما جو آپ نے مشورہ دی ہے, وہ دے کے گئے آپ کو, ٹھیک ہے, آپ نے جو مشورہ دیا ہے اس کو رسپونڈ تو لینے دیں. اندلیب, یہ جو ازما صاحبہ نے اور جو فیصل صاحب نے آپ کو مشورے دیے ہیں, اپوزیشن کے مشورے آپ نے سنے ہیں, ایک دفعہ اپنا وزیر اعظم بدل کے دیکھ لیجئے, یہ اپوزیشن کہہ رہی ہے. تو سارا مسئلہ ہی ہے, آپ کو پتہ ہی ہے کہ ان کو عادت ہی نہیں ہے کہ کبھی وہ اقتدار سے باہر رہے, جب اقتدار سے باہر ہوتے ہیں یہ بھاگ جاتے ہیں ملک سے. اب وہاں بیٹھے ہوئے ہیں, کئی جا رہے ہیں فوج کو کہ آپ آئیں, آپ ان کو ہٹائیں اور ہمیں لے کے آئیں, کئی جا رہے ہیں وہاں, کبھی زبیر کو بھیجتے ہیں ان کے پاس, کبھی مریم خود کہتی ہے کہ میری چھوٹی سی سرجری ہے, میں نے باہر جانا ہے, یہاں تو میری سرجری نہیں ہوتی. تو ان کو واقعی عادت نہیں ہے, اور جو ان کو عادت ہے وہ یہ ہے ڈیفینیٹلی ہے کہ ملک کو لوٹا, اور باہر وہ جو فلیٹس ہیں بنائے ہوئے اربوں روپے کے, وہ کہاں سے آئے,
क्यों इनकी एक फैक्ट्री थी 1980 में और उनकी फैक्ट्रियां 30 हो गई जैसे जैसे ये इक़्तिदार में आते गए। तो ये वाले फैक्ट्स तो जो हैं ये अनडिनाइबल फैक्ट्स है, नंबर 1। नंबर 2, ये जो इन्होंने हमाद की बात की उसके टैक्स की, तो ये पहले भी पिछले साल भी इन्होंने ये झूठ बोले और हमाद ने इनको मुंह पे नेशनल असेंबली में खड़े होकर इनकी बेइज्जतियां हुई, उसके बाद चुप कर गए। अब ये समझ रही हैं कि अवाम भूल गया होगा तो दोबारा झूठ बोलते हैं, दोबारा जाके वो अपने टैक्स का जो करोड़ों रुपया उसने टैक्स दिए ख्वाजा आसिफ के मुंह पे मारा था उन्होंने। ये आपने सबने दिखाया भी था, सारे चैनल्स ने फिर दिखाया था कि ये कितना झूठ बोलते हैं। और तीसरी बात ये वो ये है कि जब मरियम को बिलावल भी कह रहा है और सारे पीपल्स पार्टी वाले भी कह रहे हैं और जरदारी साहब भी पूछ रहे हैं, चले हम तो बुरे थे कि भाई एक बाहर क्यों बैठा हुआ है, आए यहाँ जेलों में जाए, सारे यहाँ बैठे हुए हैं, सारे यहाँ लड़ रहे हैं, वो वहाँ पिज्जे खा रहा है और फिर कह रहा है कि जी मैं लीडर हूँ। तो इतनी बेइज्जती की तो कोई बात ही नहीं हो सकती। यानी कि वो कह रही है कि आप बाप की तरफ से, वो कह रहे हैं कि आपका बाप तो भाग ही गया है बाहर, तो उसको तो पहले पकड़े फिर किसी को कुछ कहे। आपस में इनका ये हाल है, आपस में ये हाल है कि 4 महीने हो गए हैं, एक जिसको कहते हैं आने का इन्होंने अवामी इशूज पे बात नहीं की। वो जो एक महंगाई मार्च था वो भी शॉर्ट मार्च, लॉन्ग मार्च सब खत्म हो गया। ये बैठ के यहाँ जो मर्जी कह लें, झूठ बोल रहे हैं, अवाम को 22 करोड़ अवाम जो है वो इनको जान गई है। गैलप का सर्वे भी जो इनका फेवरेट सर्वे है वो कहता है कि जी 70% अवाम कहती है कि ये अपने जाती मफाद के लिए पीडीएम बनाई है इन्होंने, अपने केसेस बंद कराने के लिए, एनआरओ के लिए, इन्होंने अवामी मफाद के लिए बनाई। इसीलिए इनका जो हाल हुआ लाहौर के जलसे में, उससे पता चल गया कि अवाम जो है वो बड़ी बाखबर है, उनको पता है कि ये किस लिए निकले हुए हैं। और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ भी बाहर भाग गए हैं और बाकी फैमिली भी बाहर भागने की कोशिश करी। इस दफा अवाम जो है वो इनको नहीं जाने देगी, नहीं जाने देगी। बात करने का जरा मौका दीजिए। मैं ब्रेक ले लूं असमा, फिर आपके पास आऊंगा। आई हैव टू गो फॉर अ हार्ड ब्रेक। प्लीज तीनों जो पार्टिसिपेंट्स हैं मेरे साथ बने रहिए। ब्रेक पर जाएंगे, ब्रेक से वापस आएंगे तो फाइनल राउंड ऑफ डिस्कशन करेंगे। वापस आते हैं। ब्रेक के बाद जी आप लोग को खुशामदीद कहते हैं। फाइनल राउंड ऑफ डिस्कशन है। फैसल करीम कुंडी साहब, 2 चीजें और वेरी क्विकली इसका आपसे जवाब चाहूंगी। एक तो ये कि आपकी आपसी लड़ाई की वजह से इमरान खान साहब हुकूमत मजीद मजबूत हो रही है, इमरान खान साहब मजबूत हो रहे हैं और इसका सबूत आप टेलीविजन शोज में भी देख रहे हैं जिस तरीके से पीडीएम कलेक्टिवली बैकफुट पर है, नंबर 1। नंबर 2 कि आप जब ये कहते हैं कि जी आप ईद के बाद या 1-1.5 महीने के बाद आप जो है पंजाब के अंदर एक चेंज लाने में कामयाब हो जाएंगे, वो समझा दीजिए आप कैसे लाने में कामयाब हो जाएंगे, जब आपको असमा ने बता ही दिया है कि उनकी पार्टी पीएमएलएन क्या सोचती है। क्योंकि आप ये समझते हैं, आप ये कह रहे हैं कि जी पंजाब की वजारत आला पर शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज साहब का हक है। देखिए, पहली बात तो यह है कि पीडीएम बैकफुट पे कभी भी नहीं गई और न जाएगी। और आप कह रहे हैं कि हुकूमत मजबूत हो रही है, आपकी नजर में वो मजबूत हो रही है, लेकिन इन्होंने जो लोगों का कबाड़ा निकाल दिया वो आपके सामने है। आपके सामने जो आपके कैमरामैन है, जरा उससे पूछे कि उसकी क्या सूरत है इस वक्त। तो इसमें आपने क्या और किया? आपकी जो टीम है उनसे पूछे कि उनकी, देखिए मैंने ये तो नहीं कहा कि कैमरामैन मजबूत हो रहे हैं ना फैसल, मैंने कहा प्राइम मिनिस्टर मजबूत हो रहे हैं, इमरान खान साहब मजबूत हो रहे हैं। आप माने ना माने मुझे नहीं पता आपने टेलीविजन शोज में क्या कहना है, लेकिन आपकी पीडीएम की लड़ाई का फायदा इमरान खान साहब को हो रहा है। जी मुकम्मल कर लें। जी कोई फायदा नहीं होना। देखे, और हमने कभी ये नहीं कहा, देखे पंजाब में अगर अदम एतमाद की तहरीक आती है या मरकज में अदम एतमाद की तहरीक आती है, उसमें डेफिनेटली हक बनता है पीएमएलएन के, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब लीडर ऑफ द अपोजिशन है नेशनल असेंबली में, हमजा शहबाज साहब हैं वो है पंजाब में। हमने कभी ये नहीं कहा ये पीडीएम का मुतफिका फैसला होगा। हम ये कभी नहीं कह रहे कि हम हमजा से अलहदा कोई बातचीत कर रहे हैं या हम मरियम साहबा से अलहदा बातचीत कर रहे हैं या शहबाज शरीफ से अलहदा कर रहे हैं। ये पीडीएम का मुतफिका फैसला होगा कि वो जब चाहे जिस वक्त चाहे अदम एतमाद की तहरीक ला सकते हैं। ये नहीं है कि हम कल लेके आ रहे हैं या ईद के से पहले लेके आ रहे हैं, ईद के बाद लेके आ रहे हैं। ये जब लीडरशिप बैठेगी, जब रहनुमा बैठेंगे, उन्होंने फैसला करना है कि उन्होंने क्या करना है। हम तजवीज़ दे सकते हैं, मेरी एक राय हो सकती है कि मैं बोलूँ कि जी आप एक अगले हफ्ते कर लें, आप कहेंगे कि नहीं महीने बाद कर लें, मेरे बाकी पार्टिसिपेंट उस वक्त कहेगी कि जी नहीं आप 15-20 दिन बाद कर लें। तो ये एक राय हो सकती है,
لیکن جو فیصلے کرنے ہیں وہ پی ڈی ایم کی لیڈرشپ نے کرنے ہیں, ان کے رہنماؤں نے کرنے ہیں. جب وہ بیٹھیں گے, چاہے وہ اسٹیئرنگ کمیٹی میں, چاہے ان کی جو ہماری لیڈرشپ ہے, وہ اس نے کرنے فیصلے. ہم فیصلہ کن قوت نہیں ہے, انہوں نے فیصلہ کرنا ہے, اس کے بعد ہم نے فالو کرنا ہے. لیکن ہم کہتے ہیں کہ ہمارے پاس ایک بہترین چانس ہے. جس طریقے سے ہم نے یوسف رضا گیلانی صاحب کی سیٹ مرکز میں جیتی ہے, اگر ہم عدم اعتماد کی تحریک لاتے ہیں, ہم بآسانی عدم اعتماد جو ہے وہ اسپیکر اور وزیر اعظم کے خلاف کامیاب کر سکتے ہیں. اسی طرح ہم پنجاب میں بھی لوگ اس وقت جو ہیں وہ ان سے اتنے نالا اور اتنے تنگ آ چکے ہیں کہ جس وقت بھی عدم اعتماد کی تحریک یا پی ڈی ایم کے رہنما فیصلہ کریں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ عدم اعتماد کی تحریک کامیاب ہو سکتی ہے. اب آپ جو جس قسم کی آپ مضبوطی دیکھ رہے ہیں, مجھے تو ڈیفینیٹلی آپ کی اپنی ایک سائنس ہوگی, میں آپ کو بتا دیتی ہوں سر, ایک واقعہ آپ کے سامنے رکھ دیتی ہوں, دونوں اپوزیشن کے سامنے رکھ دیتی ہوں, پھر اپنی باری باری ٹیک دے دیجیے گا. جی جی, میں ایک واقعہ آپ لوگوں کے سامنے رکھ دیتی ہوں سر. واقعہ یہ ہے کہ آپ جانتے ہیں حکومت کے اتحادی کافی پاورفل منسٹری بھی ہے, وزیر ہیں جی طارق بشیر چیمہ صاحب, ان کے اہل خانہ کو کورونا ویکسین گھر جا کر کے لگائی گئی. اس کی ویڈیو پورے سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی ہے. پی ڈی ایم کی زبان سے میں نے ایک لفظ, ایک جملہ اس بارے میں نہیں سنا, اور الٹا آپ لوگوں کو پروگرامز میں حکومت سے یہ سننا پڑ رہا ہے کہ آپ لوگوں نے پی ڈی ایم بنائی این آر او دینے کے لیے. حکومت سے ٹیکنیکلی تو مجھے پوچھنا چاہیے, جو میں پوچھوں گی بھی, اندلیب صاحب میرے ساتھ ہیں, کہ اگر یہ این آر او نہیں ہے تو اور کیا ہے. کہ اگر طارق بشیر چیمہ صاحب کی پوری فیملی جو کہ ینگ, ان کی فیملی کی خواتین نظر آ رہی ہیں ویڈیو کے اندر, میں کسی کی پرسنل معاملات میں نہیں جانا چاہتی, نام نہیں لینا چاہتی, لیکن طارق بشیر چیمہ صاحب, ان کی فیملی کی خواتین جو کہ ینگ ایج میں ہیں, اگر ان کے گھر جا کر کے ویکسین لگ رہی ہیں اور حکومت اس کے خلاف کوئی ایکشن نہیں لے رہی, نہ پنجاب حکومت کچھ بتا رہی ہے, نہ وفاقی حکومت کچھ بتا رہی ہے, کیونکہ اسٹرانگ اتحادی ہیں, اگر یہ این آر او نہیں ہے تو کیا ہے. لیکن ہم اس بارے میں بات نہیں کر رہے ہیں کیونکہ آپ کی پی ڈی ایم کی لڑائی نے ہم سب میڈیا کو انگیج رکھا ہوا ہے. اندلیب سے بھی میں اس کا سوال لوں گی اور عظما سے بھی لوں گی. جی, اب میرا جواب اس سے سن لیں. دیکھیں, آپ نے یہ بات تو کر لی کہ پی ڈی ایم سے بولی نہیں ہے. پہلے مجھے یہ بتائیں, جب پی ڈی ایم بولی ہے, کل میرے خیال میں غالباً ان کی جو اسپیشل اسسٹنٹ ہے انفارمیشن کی, فردوسہ شعوان صاحبہ, وہ ہمیں اتنا بڑا ایک سزا کی لسٹ بتا رہی تھی کہ جس نے ایس او پی کی خلاف ورزی کی 6 مہینے قید, یہ وہ بلا. مجھے بتائیں کہ وزیر اعظم نے ایس او پی کی خلاف ورزی کی, اس کو کب فردوسہ شعوان صاحبہ سزا دیں گی؟ اس نے اپنی میڈیا ٹیم کو بلایا, وی آئی پی کلچر کے اگینسٹ آپ کب آواز اٹھائیں گے؟ ایک اور بات, کل وفاقی وزیر مذہب اس کے جو کشمیر کے ہیں, انہوں نے ڈی اے خان میں جلسہ کیا ہے, ایک دفعہ 144 لگا ہوا تھا, انہوں نے جلسہ کیا ہے, اس کے اوپر کیا بولے گی؟ ویڈیوز چل رہی ہیں پورے. اوکے جی, عظما یور ٹیک. جی اندلیب, آپ مجھے سن سکتی ہیں؟ وی آئی پی کلچر کے خلاف آپ کب آواز اٹھائیں گے؟ طارق بشیر چیمہ صاحب کی جتنی ویڈیو ہے جو وائرل ہوئی ہے. دیکھیں, یہ تو اس میں ڈاؤٹ ہی کوئی نہیں کہ جو بھی کرے گا, چاہے ہماری الائنس سے ہے, چاہے ہماری پارٹی سے ہے, چاہے اپوزیشن سے ہے, یہ بالکل بھی ایکسیپٹیبل نہیں ہے. اگر پرائم منسٹر نے اور پریزیڈنٹ نے اور ان کی فیملیز نے اپنی ٹرم پہ لگوائی ہے تو پھر کسی کو بھی معاف نہیں کرنا چاہیے. اور بہت ہی افسوسناک یہ جو بھی ہے, اس کی انویسٹیگیشن کرانی چاہیے. میں obviously ایک بندے کو